Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome to our program Firasat-e-Quran. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil kareem. Amma ba'd. Fa'auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa iz ghadawta min ahlika tubawwi'ul mu'minina maqa'ida lil qital. वल्लाहु समीउन अलीम। और जब सुबह सवेरे निकले आप अपने घर वालों से, आप मुतय्यन कर रहे थे मोमिनों को मोर्चों पर यानी ठिकानों पर जंग के लिए, और अल्लाह खूब सुनने वाला है, खूब जानने वाला है। व इज़ और जब, गदौता सुबह सवेरे निकले आप, गदौता गैन दाल वाव, गदा यगदू से निकलना यानी सुबह के वक्त जाना या फिर निकलना। मिन अहलिका अपने घर वालों से, अहलिका बेसिकली अहल घर वाले, और का क्योंकि ज़मीर है सेकंड पर्सन सिंगुलर तो अपने के मायनों में आ रही, और मिन का तर्जुमा था से, तो अपने घर वालों से, और अहल जो है इसका रूट हमज़ा हा लाम। तुबव्विउ आप मुतय्यन कर रहे थे, तुबव्विउ बा वाओ हमजा, बव्वा युबव्विउ बेसिकली जगह को हमवार और दुरुस्त करने के लिए आता है, या फिर मुनासिब जगह देना या किसी चीज़ को मुतय्यन करना। यानी कि आप मार्क कर रहे थे कि मोमिनों को कि किसने कहाँ जंग के मौके पे अपना मोर्चा या ठिकाना बनाना है। अल-मुमिनीन मोमिनों को, अल-मुमिनीन जमा का सीगा है, इसम है मोमिन की जमा। मक़ाइदा ठिकानों या फिर मोर्चों पर, इसकी वाहिद मक़अदुन आती है यानी जो बैठने की जगह है, और ये उसकी जमा है। लिल क़िताल जंग के लिए, क़िताल क़ाफ ता लाम। वल्लाहु और अल्लाह, समीउन खूब सुनने वाला है, सीन मीम आइन, ये भी समी अल्लाह की सिफत, अल्लाह का नाम अस्समी, और खूब सुनने वाला है, बहुत बारीक बीन है। अलीम खूब जानने वाला है, आइन लाम मीम इसका रूट मुबालगे का सीगा है, अल्लाह ताला की सिफाती नाम भी हैं। इज़ हम्मत त्वाइफतानी मिनकुन अन तफ़शला वल्लाहु वलियुहुमा व अलल्लाहि फलयतवक्कलिल मुमिनून। जब इरादा किया दो ग्रोहों ने तुम में से कि वो दोनों बुज़दिली दिखाएं, और अल्लाह मददगार था उन दोनों का, और अल्लाह ही पर पस चाहिए कि तवक्कुल करें ईमान वाले। इस जब, हम्मत इरादा किया यानी ख्वाहिश की, हम्मा से हम्मत इरादा किया। त्वाइफतानी त्वाइफतानी दो ग्रोहों ने, तस्निया का सीगा है, अरबिक लैंग्वेज में तीन सीगे होते हैं, एक वाहिद, दूसरा तस्निया यानी दो लोगों के लिए, और फिर जमा का सीगा जिसमें मेल्स फीमेल्स या दोनों शामिल हो सकते हैं। तो यहाँ पे ये तस्निया का सीगा है, इसीलिए तर्जुमे में दो आ रहा है, और ताइफतुन इसका वाहिद है ग्रोह। मिनकुम तुम में से, अन के तफशला वो दोनों बुज़दिली दिखाएं। अब क्योंकि ताइफतानी पीछे तस्निया का सीगा था, इसीलिए यहाँ पे जो फेल इस्तेमाल हुआ है वो भी तस्निया के सीगे में इस्तेमाल हुआ है जो दो पर अप्लाई होता है, यानी वो दोनों बुज़दिली दिखाएं। फा शीन लाम। फशिला यफशलू फशलन कमज़ोर दिल होना, इसी तरह बुज़दिल होना या फिर सुस्त पड़ना, बेहौसला, थक जाना, हार जाना, नाकाम होना। वल्लाहु और अल्लाह, वलीयुहुमा मददगार था उन दोनों का, वलीउन की जमा यानी मददगार दोस्त, वाव लाम या इसका रूट है, अल्लाह उन दोनों का मददगार था। व अलल्लाही और अल्लाह ही पर, फलयतवक्कली बस चाहिए कि तवक्कुल करें, वाव काफ लाम। तवक्कला यतवक्कलू मामले को किसी के सुपुर्द करना या फिर किसी पर एतमाद करना, भरोसा करना। तो कहा कि बस चाहिए मोमिन क्या करें
کہ وہ اللہ پر توکل کریں. المؤمنون ایمان والے، مؤمن کی جمع المؤمنون، جمع کا صیغہ ہے، اسم ہے، حمزہ میم نون اس کا روٹ ہے. وَلَقَدْ نَصَرَكُمُ اللَّهُ بِبَدْرٍ وَأَنْتُمْ أَذِلَّةٌ فَاتَّقُوا اللَّهَ لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. اور البتہ تحقیق مدد کی اللہ نے تمہاری بدر میں حالانکہ تم کمزور تھے، پس ڈرو اللہ سے تاکہ تم شکر ادا کرو. سو بیسکلی پیچھے غزوہ احد کا ذکر آیت میں گزرا اور اسی کے ریفرنس میں اللہ تعالیٰ بدر کا ذکر اس آیت میں کرتے ہیں. وَلَقَدْ اور البتہ تحقیق نَصَرَكُمْ مدد کی تمہاری، نصر ینصرو سے مدد کرنا، اللہ نے، بِبَدْرٍ بدر میں، با دال را روٹ ہے اس کا. اور بدر کا جو مقام ہے بیسکلی یہ مدینہ سے تقریباً 150 کلومیٹر پر ایک جگہ ہے جس کا نام ہے. یہاں پہ منڈی بھی تھی، پانی کی بھی بہت کثرت تھی، اور یہ اپنے پانی کی کثرت ہونے کی وجہ سے پھر یہ جگہ بہت مشہور ہوئی، اور یہ پڑاؤ ڈالنے کی بھی جگہ تھی. تو بیسکلی وہ لوگ جو مدینہ سے آنے والے ہوں اور شام کے راستے جو مکہ آنے والے ہوں، تو یہ ان دونوں کے لیے یہ جو راستہ تھا بدر کا، یہ ایک طرح سے ایک سنگم، لائک اے میٹنگ پوائنٹ بنتا تھا. تو اللہ نے کہا کہ مدد کی تمہاری اللہ نے بدر کے مقام پر، وَأَنْتُمْ حالانکہ تم، اذلہ کمزور تھے، ذال لام ذلہ یا ذلو سے کمزور اور زیر دست تھے. یعنی کہ بدر میں مسلمان تو صرف 313 تھے اور ان کے مقابلے میں 2000 لوگ تھے. تو کہا تم تو وہاں زیادہ کمزور تھے، تو اسی لیے کہا فَاتَّقُوا پس ڈرو، واو قاف یا فَاتَّقُوا تقوی، اتقا یتقی سے ڈرو، کس سے؟ اللہ سے، لعلکم تاکہ تم، یعنی کہ یہ جو تمہارا ڈرنا ہے یہ کس لیے ہو؟ تاکہ تم تشکرون تم شکر ادا کرو. شین کاف را تشکرون کا روٹ ہے، شکر یشکرو سے، اور احسان کرنا، کسی کے احسان کا اعتراف کرنا. اور بیسکلی شکرہ جو ہے اس کے معنی میں آتا ہے کہ یہ وہ گائے ہوتی ہے جو چارہ کھاتی ہے کم لیکن دودھ زیادہ دیتی ہے. تو یہاں پر بات واضح ہو گئی کہ اللہ کا تقوی گویا انسان کے اندر شکر گزاری پیدا کرتا ہے کہ اگر اللہ وہ ذات ہے جس نے بدر کے مقام پر مدد بھیج دی فرشتوں کے ذریعے، تو کیا وہ احد کی جنگ میں نہیں مدد کرے گا یا اسی طرح دوسرے مواقع پر نہیں کرے گا؟ تو یہی چیز انسان کے اندر شکر بھی پیدا کرتی ہے، اور یہی نتیجہ ہونا بھی چاہیے تقوی کا، کہ انسان توکل بھی اسی سے بڑھتا ہے. پھر ناظرین آئیے یہاں سے ہم ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا.